अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, आज 11 अगस्त 2022 जुमेरात का एक बहुत ही खूबसूरत दिन। अगर आप आसमान की तरफ नज़र दौड़ाएं तो नीले आसमान के सामने वाइट और सुरमई कलर के जो बादल हैं, टुकड़ियों टुकड़ियों की शक्ल में ऐसे हवा के दोष पे उड़ते चले जा रहे हैं। और कभी कभी सूरज और बादल की जो आंख मचोली का मंजर है वो भी बड़ा खूबसूरत लगता है। लेकिन मैं जो आपको चीज़ इस वक्त दिखाने जा रहा हूँ वो है यहाँ कनाडा टोरंटो के अंदर जो ईमानदार हुकूमतों ने आवाम की सहूलत के लिए सेहती इक़दामात कर रखे हैं, यानी हॉस्पिटल्स बना रखे हैं बड़े बड़े। यहाँ क्योंकि खुली ज़मीन है इसलिए हॉस्पिटल्स भी आप देखेंगे तो बड़े खुले खुले। ये देखें ऊपर लिखा हुआ है इटोबिकोक मैटर्स। ये गालबन इस हॉस्पिटल का नाम है इटोबिकोक मैटर्स डोनेट टुडे यू हैव द पावर.ca। भारत इस हॉस्पिटल का जो नाम है ये मैं सामने से भी जाके देखता हूँ। ये इस वक्त मैं इसकी बैक साइड पे खड़ा हूँ और यहाँ आप देख सकते हैं इन्होंने पार्किंग का बहुत वसी खुला इंतज़ाम कर रखा है। वो जो गाड़ी अभी अंदर जा रही है ये बेसिकली विजिटर्स पार्किंग ओनली। सिर्फ एक चीज़ जो यहाँ मुझे मायूब लगती है वो ये है कि खुली पार्किंग होने के बावजूद यहाँ की जो प्राइसेस हैं, जो हॉस्पिटल में विज़िट करने आता है उसकी पर आवर पर हाफ आवर काफ़ी ज़्यादा प्राइस होती है। ये फिर इन्होंने रखे हुए हैं दूसरी पार्किंग जहाँ डंडा नहीं है, यहाँ पुलिस के लिए है या इमरजेंसी या वो जो ऑथराइज्ड लोग जिनको स्पेशल इजाज़तनामा है वो यहाँ पार्क कर सकते हैं। बाकी इस बिल्डिंग को अगर हम देखते हैं तो बड़ी खूबसूरत और बड़ी वसी बिल्डिंग है। इसके सामने से जो एंट्रेंस है वहाँ अभी चलेंगे और वहाँ से आपको दिखाएंगे, क्योंकि जर्मनी या यूरोप पूरा ले लें, ऑस्ट्रेलिया ले लें, अमेरिका, वहाँ भी इस तरह की सहूलतें होंगी। लेकिन मुझे क्योंकि बारहा कनाडा आने का मौका मिला, मैंने हमेशा यहाँ जब भी इनको देखा मुझे ये लगा कि ये काफ़ी खुली फ़ज़ा यानी खुली जगह के ऊपर तामीर हुए हुए बड़े बड़े हॉस्पिटल हैं। बाकी तो दूसरे ममालिक में भी होते हैं बड़े बड़े, लेकिन यहाँ बड़ी कसरत से पाए जाते हैं। लेकिन जो कंपैरिजन है, जो मुवाजना है, वो बेसिकली फ़ज़ा जो सेहत वाली फ़ज़ा है उसका है। फिर लोगों के लिए जो सहूलतें दी गई हैं, पीछे कोरोना के हालात में जो सुनने में आया वो ये कि यहाँ जो गवर्नमेंट है उसने लोगों को पैसा ऐसे लुटाया, उसको कहते हैं ना लुटाया, कि जिसने कहा कि मुझे ज़रूरत है, मेरा काम नहीं है, उन्होंने कहा अपना अकाउंट भेजो। अब जाके वो उसको थोड़ा बहुत पूछत गीछ कर रहे हैं। ये जो पीछे इमरजेंसी यहाँ 24 आवर्स जब भी किसी को कोई मसला हो जाए तो वो यहाँ आ सकता है। लेकिन सुनने में यह है कि यहाँ की जो इमरजेंसी की जो इंतज़ामात हैं, जो हालात हैं, वो कोई इतने अच्छे नहीं हैं। ये हाँ वही है, लिखा हुआ है जैसे मैंने बताया इटोबिकोक इसका नाम है गालबन हॉस्पिटल का या एरिया का। तो अब हम इसके सामने से चल के इसको देखते हैं कि आगे से कैसा लग रहा है। नहीं जी, सामने वाली साइड पे जब मैं आया हूँ तो मैंने अजीब सा एक मंजर देखा है कि लॉट बी सी ये बनी हुई है और यहाँ इनके अंदर पार्किंग के लिए वो जो उन्होंने डंडे से लगाए हुए हैं वो उन्होंने बहुत वसी और तेज पार्किंग है। मैं कहता हूँ कि इस तरह खुली ज़मीन है इनके पास कि हैरान हो जाता है बंदा। ये देखे लॉट जी आ गया है सामने यानी, और ये फिर ये है कि अंदर ये कैमरे लगे हुए हैं और आपने अंदर जाके गाड़ी पार्क की पर आवर पर हाफ आवर के हिसाब से यहाँ जो पैसे हैं वो इंसान को पड़ते, फिर आपने कार्ड के ज़रिए पे करना है। आप कार्ड खरीद लें एक दफ़ा, फिर आप जितने उसके आप चाहें क्या कहते हैं उसके ऊपर आप देखें हर जगह जो है वो बंद है। जिसने भी अंदर जाना है उसने वो दूसरी साइड से जहाँ डंडा उठा के पेमेंट। लेकिन पार्किंग ध्यान कौन तौर पर बहुत बड़ी पार्किंग है। ये सिर्फ मैं इसलिए आपको दिखा रहा हूँ कि आपको ये अंदाज़ा हो जाए कि कनाडा जो है वो बड़ी ज़मीन होने के साथ क्या क्या एडवांटेजेस हैं इनको।
دنیا میں سب سے بڑا ملک سمجھا جاتا ہے رقبے کے لحاظ سے رشیا جب ٹوٹا ہے اس کی وہ ریاستی تھی، اس کے باوجود وہ کہتے ہیں ابھی بھی کینیڈا سے شاید زمینی رقبہ کے لحاظ سے بڑا ہے، لیکن کینیڈا بہرحال اس کے بعد اگر اس کا رقبہ زیادہ ہے تو اس کے بعد یہ کینیڈا، یہ دیکھیں اس سائڈ پہ یہ ساری پارکنگ، اور پھر جو سامنے جو ہاسپٹل کی مین انٹرنس ہے اس کی طرف ابھی میں آپ کو لے کے چلوں گا۔ پہلے میں نے آپ کو بیک سائڈ اس کی دکھائی، اس کا تھوڑا پارکنگ کا ایریا دکھا دوں تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ یہاں جو ہاسپٹلس ہیں یہ دیکھیں، یہ اس کی اب مین انٹرنس ہے سامنے سے۔ پہلے میں بیک سائڈ پہ تھا، یہاں سے آپ کو میں نے ایمرجنسی وغیرہ دکھایا، اب بالکل سامنے میں ابھی کیونکہ لمبا عرصہ رکنا نہیں ہے تو میں پارکنگ میں تو نہیں جاؤں گا، باہر جہاں وہ چند منٹ کے لیے کھڑی کر سکتے ہیں وہاں گاڑی کھڑی کر کے، تو اس کا یہ دیکھیں لکھا ہوا ہے ایٹوبیکوک جنرل ہاسپٹل، بالکل وہ جو میں نے پہلے آپ کو بتایا تھا۔ اس کے اندر چل کے دیکھتے ہیں کہ یہاں اگر کوئی پارکنگ یا کوئی رکنے کی جگہ ہوئی تو لکھا ہوا ہے ڈراپ آف زون اونلی، نو پارکنگ، پیشنٹ ڈراپ آف زون، ٹھیک ہو گیا۔ پیشنٹ بن کے یہاں ڈراپ آف زون میں گاڑی تھوڑی دیر کے لیے کھڑی کرتے ہیں اور پھر آپ کو تھوڑا سا نظارہ دکھا دیتے ہیں۔ دیکھیں جی، یہ اب انہوں نے مینشن کیا ہوا ہے کس سائڈ سے آپ نے انٹر ہونا ہے، دیکھ لیتے ہیں جی۔ اس جگہ پہ ابھی ہم آپ کو انٹری، یہ دیکھیں سامنے بٹن لگے ہوئے ہیں، پش فار ہیلپ، اور یہ میرا خیال ہے کہ شاید یہ ان کے لیے کھول کے ہم اندر چلے۔ تو یہ جو ایٹوبیکوک ہاسپٹل ہے اس کے سامنے میں اس وقت کھڑا ہوں۔ میں نے اندر سے جا کے کوشش کی کہ آپ کو اندر کے مناظر بھی دکھا دوں، لیکن یہ جو کرونا بدبخت بیماری یا کیا کہتے ہیں یہ جو پھیلی پوری دنیا میں، تو اس کے بعد ہر جگہ پہ قوانین چینج ہو گئے ہیں۔ وہ اندر جو اگر جانا ہے تو اس کے لیے بغیر اسپیشل اجازت لینی ہے، یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں اس کے سامنے ہاسپٹل کے یہ کچھ اور بھی ایک حصہ ہے، واک ان کلینک غالباً ہے، واک ان، اس کا بھی غالباً میڈیکل کے ساتھ ہی ہم میڈیکل کے وہ بھی اس کے ساتھ اس کا متعلقہ حصہ ہے۔ اور پھر اس سائڈ پہ اگر آپ جاتے ہیں یہاں فارمیسیز اور مختلف جو کھانے پینے کی چیزیں اور یہ وہ دکانیں ہیں، کیونکہ جو لوگ یہاں آتے ہیں مریض یا ان کے لوائے، وہ پھر ان کے لیے باہر کوئی دوسرا انتظام جو ہے وہ ہونا چاہیے پیٹ پوجا کا، تو وہ بھی، لیکن ہاسپٹلس کے اندر بھی انہوں نے سسٹم بنایا ہوتا ہے بیسیکلی اپنا کافی وغیرہ کا، یا وہ کنٹین چھوٹی سی جہاں پہ جو پیشنٹ ہیں جہاں پہ دیکھتے ہیں۔ اگر دوسرا حصہ جو پہلے حصے میں جو میں نے آپ کو دکھایا اس کے انٹر ہونے تک وہ سامنے نظر آ رہا ہے، آپ اس کے جو ساتھ دوسرا حصہ ہے اس میں ٹرائی کرتے ہیں، اگر یہاں کوئی کامیابی حاصل ہو گئی تو پھر تھوڑا اندر سے نظر آپ کو دکھا دیں گے۔ اس کا دوسرا حصہ دیکھتے ہیں یہاں کسی بھی جگہ پہ آپ چاہیں تو آپ کو ہاسپٹل ہو یا کوئی بھی اوپن مقام جو ان کے باتھ رومز وغیرہ ہیں، سب سے بنیادی چیز ہے کہ وہ آپ دیکھیں کتنے صاف ستھرے ہیں، کیسا انتظام ہے، بالکل چمک رہے ہیں، کسی قسم کی کوئی یہاں بدبو نہیں ہے، کوئی گند نہیں ہے۔ انٹری پہ جو لوگ آتے ہیں اور یہاں پہلے میلڈنگ کرواتے ہیں، اور پھر میں باہر نکلا ہوں، یہ دیکھیں جی 7ویں فلور سے جو پہلے میں نے آپ کو شروع میں دکھایا تھا ایمرجنسی کی، اب اوپر سے کیسا خوبصورت منظر ہے اس کا بیرونی منظر۔ اس سائڈ پہ انہوں نے سیڑھیوں کا بھی سسٹم رکھا ہوا ہے، ساتھ ہی جو فلور ہے کتنا کھلا ہے، بالکل یہ دیکھیں انٹو مختلف شعبہ جات ہیں، چیزیں دیکھنے والی ہے کہ بہت کھلے کھلے ہیں، انتظار کرنے کے لیے پھر اندر جگہ بنائی ہوئی ہے۔ یہ اصل میں مین ہاسپٹل جو ہے وہ بلڈنگ وہ سامنے ہے جہاں لکھا ہے ایٹوبیکوک جنرل ہاسپٹل۔ پھر اس کے ساتھ یہ جو ہے اس کا حصہ، اس کے اندر وہ مختلف جو اسپیشلسٹ ڈاکٹر بیٹھتے ہیں جو ڈائیگنوز کرتے ہیں بیماری، لیکن جو اگر پیشنٹ داخل ہوں گے تو وہ وہیں ہوں گے۔